अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कहिए क्या हाल है। उम्मीद है आप अच्छे होंगे और जनाब खूब इंजॉय कर रहे होंगे। और जनाब मैं मुखातिब हूँ आपसे पाकिस्तान से। और जनाब जी कहते हैं कि अगर नसीहत को शेरों की ज़बान में कहा जाए तो बहुत पुर असर होती है। यही वजह है कि वारिस शाह ने हीर लिखी तो उसमें नसीहतों के ऐसे मोती परोए जिस तरह कहते हैं मुंज के अंदर मोती परोने का मुश्किल काम होता है। इस तरह उसने नसीहतों का ये मुश्किल काम हीर की शक्ल में हमें दिया, जो कि आज भी उसी तरह वैल्यू रखता है जो कि जिस ज़माने में लिखी गई थी उसकी उस वक्त पे वैल्यू थी। तो जनाब आज मैं आपको एक ऐसी महफ़िल में लेके जा रही हूँ जो कि थोड़ा सा इसको मैं स्टेबल कर लूँ जी। ऐसी महफ़िल में लेके जा रही हूँ जो कि है तो दोस्तों की महफ़िल, इनफॉर्मल। उसमें आपकी मुलाकात एक शायर से करवाती हूँ जो कि पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं, साइकियाट्रिक हैं। मैंने उनके साथ काम किया हुआ है एमएच में। और फिर हम वर्कशॉप्स वगैरह अटेंड करने टर्की भी गए थे। तो मेरे पे ये इंकशाफ हुआ कि वो जनाब बड़े अच्छे शायर हैं और उनकी 3 ब्याज शाया हो चुकी है। तो ये है डॉक्टर साजिद, जिनको मैं तो माहिर नफ्सियात के तौर पर जानती थी, लेकिन पता चला कि जनाब वो तो बड़े ज़बरदस्त शेर भी कहते हैं। तो डॉक्टर साजिद की फैमिली भी थी, हम कुछ फ्रेंड्स थे जो कि शायरी का शौक़ तो रखते हैं, अगरचे ख़ुद शायर नहीं है। हमारे दोस्त हैं परवेज़ शाह, उनको भी शायरी का बहुत शौक़ है। अहमद फराज हो या और दूसरे शायर हों, उनकी शायरी उनको अज़बर है। तो उनकी ज़बानी हमने मुख्तलिफ़ शुरा का कलाम सुना। और जनाब बहुत ही ख़ूबसूरत ये महफ़िल जो थी शाहीन शाह के अरेंज किए हुए ब्यूटीफुल डिनर के ऊपर इख्तिताम हुआ। और बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया। इस तरह की इनफॉर्मल महफ़िलें जो है ना, वो बहुत इंसान इंजॉय करता है उनको, बजाय इसके कि बहुत बड़ी बड़ी गैदरिंग्स हो तो उसके लिए घर वालों के लिए तो इंजॉय करना बिल्कुल भी मुमकिन नहीं होता। तो इस शायरी की महफ़िल से मैं आपको मुतारफ़ करवाती हूँ, यकीनन आप भी इंजॉय करेंगे। आवाज़ ज़रा सी कम है क्योंकि मैं थोड़ी दूर बैठी हुई थी और डॉक्टर साजिद की आवाज़ इतनी लाउड नहीं थी, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको उनके शेर बहुत अच्छे लगेंगे, बहुत आप इंजॉय करेंगे। और इसमें और थे हमारे मेरे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर ब्रिगेडियर मोहद्दत राना, जो कि साइकियाट्रिक के गुरु हैं, साइकियाट्रिक डिपार्टमेंट के गुरु रहे हैं। और मैंने उनकी अंडर सुपरविज़न, उनके अंडर 12 साल तक एमएच में काम किया हुआ है, ज़ेनी इमराज के शोबा में। तो और इसके अलावा कुछ और भी लोग थे जो शायरी का शौक़ रखते हैं, शौक़ रखते हैं, वो थे। तो उम्मीद है आप इस इनफॉर्मल महफ़िल को एंजॉय करेंगी। तो चलिए चलते हैं इस महफ़िल में, ठीक। मेडिकल कॉलेज में बताओ। हाँ वैसे खैर कुछ भी यहाँ तो सारा ही नया होगा। तो मैं आज मैं सारा नया नहीं सुना रहा, उधर मैं सारा नया सुना चलिए कोई नहीं, जो आपको पसंद हो अता हो जनाब। हमें शगफ है हमेशा से नफ्सियात के साथ। वाह। साइकियाट्रिस्ट आती नहीं बारी अपनी, रोज लिखता है कलमकार किसी और का दुख, और मैं सजा दूं यहाँ तस्वीर हमारी कोई, मैं सजा दूं यहाँ तस्वीर हमारी कोई, मैं लगा दूं सरे दीवार किसी और का दुख। मैं सजा दूं यहाँ तस्वीर हमारी कोई, मैं लगा दूं सरे दीवार किसी और का दुख, ताकि मुझको न मेरे दुख की सदाएं आए, ताकि मुझको न मेरे दुख की सदाएं आए। अब मैं सुनता हूँ लगातार किसी और का। बहुत अच्छी। ये भी हमारे प्रोफेशन की ट्रेजेडी है। बिल्कुल। किसी और का दुख ताकि लेकिन मुझको उसमें ये भी पहलू होता है जी बिल्कुल। ताकि मुझको न मेरे दुख की सदाएं आए, अब मैं सुनता हूँ लगातार किसी और का दुख। और ठीक है मुझ में बहुत हौसला होगा लेकिन, ठीक है मुझ में बहुत हौसला होगा लेकिन,
मेरी बाहों में ना रो यार किसी और का कदर वाह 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 बहुत अच्छा। डॉक्टर साहब का मैं अर्ज कर दूं कि साजिद रहीम साहब जो हैं ये फौज में साइकाइट्रिस्ट हैं और ये 2 खूबसूरत किताबें इनकी अभी तक आ चुकी हैं जी जी जी, एक तो मैंने पढ़ी जी, बहुत जोरदार गजलें जी। और अगली जो इनकी किताब आ रही है उसके बारे में हमने ये इनको रिक्वेस्ट की थी कि इतनी जानदार गजल है जो उन्होंने कही है कि उसका नाम ही किसी और का दुख होना चाहिए। किसी और का दुख इसका था, अगली का था वो मैं भी सुना देता हूँ उसका उसका एक और था, वो एक और गजल थी। ये दूसरी किताब का नाम किसी और का दुख। इस पे हमने डिसाइड किया था कि अब तीसरी वाली का नाम वो है, वो गजल भी सर मैं उसी के कुछ शेर सुना देता हूँ कि डांटे तुझे के पाँव पड़े दुख बयान कर, ये नाम रखना, दुख बयान डांटे तुझे के पाँव पड़े दुख बयान कर, तुझसे जमाना कुछ भी कहे दुख बयान कर, हालत बिगाड़ शोर मचा तोड़ कोई शय, हालत बिगाड़ शोर मचा तोड़ कोई शय, जैसे भी तुझको ठीक लगे दुख बयान। उसके ये 2 शेर मुझे अभी ज़बानी याद है। हाँ बिल्कुल। होते तो ला, एक और मुझे याद आ गया, होते तो ला इलाज हैं दिल के मामले, वाह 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 वाह, क्या मिसाल। होते तो ला इलाज हैं दिल के मामले, शायद तुझे सुकून मिले दुख बयान दुख बयान कर, दुख बयान कर, बहुत अच्छे। एक में ताजा गजल जो बिल्कुल लेटेस्ट है, जो सर की, ये सिर्फ सर के लिए क्योंकि बाकी सर ने सुनी हुई है, तो आप सब अभी मैं वहाँ मुशायरे में इसको सुना के आया सर। तुमको रहा जो याद कोई और शख्स था, तुमको रहा जो याद कोई और शख्स था, मैं तो तुम्हारे बाद कोई और शख्स था, तुमको रहा जो याद बिल्कुल लेटेस्ट है, तुमको रहा जो याद कोई और शख्स, मैं तो तुम्हारे बाद कोई और शख्स था, एक तो ये दुख कि उसकी तलब हम नहीं हुए, एक तो ये दुख कि उसकी तलब हम नहीं हुए, और उस पे मुस्तजाद कोई और शख्स था, एक तो ये दुख कि उसकी तलब हम नहीं हुए और उस पे मुस्तजाद कोई और शख्स था, मैंने ये जब कहा कि मुझे तुमसे इश्क है, मैंने ये जब कहा कि मुझे तुमसे इश्क है, तुमसे मेरी मुराद कोई और शख्स। क्या तो आप मजाक कर रहे हैं, ये तो हमने इस्तेमाल दिल तोड़ गए, किसी का दिल तोड़ दिया आपने। आप मेरा हौसला देखे, बेगम बैठी हुई है। मैंने ये जब कहा कि मुझे तुमसे इश्क है, तुमसे मेरी मुराद कोई और शख्स था, और बरसों के बाद तुझसे मिले तो खबर हुई, बरसों के बाद बरसों के बाद तुझसे मिले तो खबर हुई, आती थी जिसकी याद कोई और शख्स। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा शेर, बहुत अच्छा शेर, बहुत अच्छा। बाद तुझसे मिले तो खबर हुई, आती थी जिसकी याद कोई और शख्स था, वाह, लिखे गए थे शेर किसी और शख्स पर, वाह, लिखे गए थे शेर किसी और शख्स पर, देता रहा जो दाद कोई और शख्स। उसने नहीं दिए। आप डिफेंड करें अपने आप को। मजबूरी। लिखे गए थे शेर किसी और शख्स पर, देता रहा जो दाद कोई और शख्स था, और खुशबख्त हूँ कि मेरी हर एक सुर्ख रुई पर, वाह, खुशबख्त हूँ कि मेरी हर एक सुर्ख रुई पर, मुझसे ज्यादा शाद कोई और। वाह, बहुत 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 वेरी नाइस, वेरी नाइस। जी पंजाब यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर थे जी, अख्तर शुमार, पता नहीं आपने बहुत पढ़ा उनकी है। वो गजल आपको शायद पता नहीं याद हो कि ना हो, कि अगर कहें तो मैं कुछ शेर सुना। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। उसके नजदीक गमे तर के वफा कुछ भी नहीं, उसके नजदीक गमे तर के वफा कुछ भी नहीं, मुतमईन ऐसा है वो जैसे हुआ कुछ भी नहीं, दिल तोड़ के
رسے توڑ کے مطمئن ایسا ہے وہ جیسے ہوا کچھ بھی نہیں. اور کل بچھڑنا ہے تو پھر عہد وفا سوچ کے باندھ. کل بچھڑنا ہے تو پھر عہد وفا سوچ کے باندھ. ابھی آغاز محبت ہے گیا کچھ بھی نہیں. تماشا نہ بنے تو سمجھتا ہے مجھے تجھ سے گلا کچھ بھی نہیں. چپ ہوں کہ تماشا نہ بنے تو سمجھتا ہے مجھے تجھ سے گلا کچھ بھی نہیں. اے شمار آج یوں ہی خود کو جگائے رکھنا. اے شمار آج یوں ہی خود کو جگائے رکھنا. جانے کس وقت وہ آ جائے پتا کچھ بھی نہیں. عظیم پروفیسر اقبال عظیم صاحب کو میں نے ان کے ساتھ مشاعرے میں بھی حصہ لیا ہوا ہے. ہم نے جی 19 یہ شعر جو ہمارا عشق ہے شاعری سے یہ بڑا پرانا ہے. 1964 میں ہم ایڈورڈز کالج میں ہوتے تھے جہاں خالد صاحب بھی پڑھے ہیں. ہمارا آسٹریلین پرنسپل ہوتا تھا وہاں. میں نے اس کو کہا مشاعرہ کرانا. وہ کہتا وہ کیا چیز ہوتی ہے. میں نے کہا وہ تم دیکھ لو گے کیا ہوتی ہے. تو ہم نے احمد فراز کے پاس گئے. ہمارا دوست تھا احمد فراز اس وقت. تو وہ ہم اس کو کہا کہ شاعر اکٹھے کرو. تو اس وقت اس کا بہت جو قریبی دوست تھا وہ تھا خاطر غزنوی. خاطر صاحب سے میں ملا. اچھا خاطر ہمارے ساتھ جی ریڈیو پاکستان میں بھی ہوتا تھا. اچھا وہ یہ ہوتا تھا کہ خاطر کے پاس ایک اسکوٹر تھا. اور یہ شعر بھی بڑا خوبصورت ہے کہ آئے تو یوں کہ جیسے ہمیشہ سے مہربان. آئے تو یوں کہ جیسے ہمیشہ سے مہربان. بھولے تو یوں کہ گویا کبھی آشنا نہ تھے. بھولے تو یوں کہ گویا کبھی آشنا نہ تھے. اور آخری مقطع بڑا خوبصورت ہے. وہاں پہ تھوڑی معذرت ہو گئے فیصل کہ لب پر تھی تلخیے مئے ایام ورنہ فیض. لب پر تھی تلخیے مئے ایام ورنہ فیض. ہم تلخیے کلام پہ مائل ذرا نہ تھے. سچ ہے ہمیں کو آپ کے شکوے بجا نہ تھے. بہت خوبصورت فیض جو اس کو زندہ رکھتی ہے ان ساری چیزوں کو. اور پھر جو لوگ پڑھتے ہیں انہیں وہ یاد رہتا ہے. تو شاعری میں یہ کمال ہے جی کہ شاعر جو ہے نا وہ انسان کو دیکھیں. احمد فراز چلا گیا لیکن آج بھی ہم اس کو یاد کرتے ہیں. اور کیا کیا شعر چھوڑ گیا ہمارے لیے. یعنی اس کا وہ خود بھی شعر ہے کہ آج اس کا شعر کو میں نے معذرت کے ساتھ چینج کیا وہاں پر. لیکن میں ان کا اصل شعر سنا دیتا ہوں. جی جی ضرور. اداسیوں کا سبب کیا کہیں بجز اس کے. یہ اداسیوں کا سبب کیا کہیں بجز اس کی. زندگی ہے پریشانیاں تو ہوتی ہیں شاعروں میں. تو میں وہاں چونکہ خرابی ہو رہی تھی بار بار وہ مائک میں نے اس کو کہا خرابیوں کا سبب خرابیاں تو ہوتی ہیں پریشانیاں تو ہوتی ہیں. اس غزل میں اس نے خود بھی فراز نے ایک دفعہ کہا ہے کہ جس میں اس نے کہا ہے نا کہ تیرے قریب آ کے بڑی الجھنوں میں ہوں. میں دوستوں میں ہوں یا تیرے دشمنوں میں ہوں. مجھ سے گریز پا ہے تو ہر راستہ بدل. میں سنگ راہ ہوں تو سبھی راستوں میں ہوں. اور موچ لے کہ میں بھی تیری خواہشوں میں ہوں. اس میں اس نے ایک جگہ کہا ہے کہ بدلا نہ میرے بعد بھی موضوع گفتگو. میں جا چکا ہوں پھر بھی تیری محفلوں میں. آج بھی فراز ادھر بیٹھا ہوں حالانکہ نہ جائے کہیں. بڑا خوبصورت شعر ہے. اور وہ گائے بھی ہے. ہاں گائے گئے کئی گائے گئے. اور کہ ایک تو نازک مزاج ہیں ہم بھی اور یہ چوٹ بھی نہیں ہے ابھی. اچھا یہ ہمارے ہم خاص کر پنجاب یونیورسٹی میں جب ہم پڑھ رہے تھے تو ہم پاک ٹی ہاؤس نارکلی جایا کرتے تھے صرف اس لیے کہ ناصر کاظمی ادھر آتے تھے. اور اگر بڑی کوشش کر کے ہم ان کی ٹیبل تک پہنچتے تھے. پھر ایک دفعہ ہم نے انہیں کہا کہ جی ہمارے ہاسٹل میں آپ آئیں کسی دن. یہ اکاؤنٹس میں کام کرتے تھے. اور پھر وہ شعر مجھ پر وارد ہوتے ہیں. واہ میں بس ان کو صرف منتقل کرتا ہوں. بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ اتنی تیزی سے وارد ہوتے ہیں کہ میں لکھ نہیں پاتا. ہاتھ میرا اتنا تیز نہیں چلتا جتنی دیر. کمال کیفیت ہے. اور کیسا کیسا شعر چھوڑ گئے جی اقبال. شکوہ جواب شکوہ پڑھو دونوں ہی اپنی جگہ اتنے اچھے لگتے ہیں. وہ پڑھو تو وہ صحیح لگتا ہے. وہ پڑھو تو وہ صحیح لگتا ہے. میں یہ بات کل کر رہا تھا ایک ویڈیو بنا رہا تھا اس میں کہ ہاں اس دفعہ رمضان جب شروع ہو تو ایک یہ بھی کام کرنے کا ہے ہمارے پراٹھے کھانے کے علاوہ کہ آپ پچھلے پہر اٹھ جائیں تو یہ ایسا وقت ہے جب آپ کا کنیکشن اپنے رب کے ساتھ بالکل بہت زیادہ شدید قائم ہو سکتا ہے. اور ایگزیکٹلی یعنی کریٹیوٹی کا اور آمد کا اور ورد کا یہ جو وقت ہے یہ بہت ہی کمال ہے. بالکل صحیح تو رمضان بالکل کو اس طرح صحیح استعمال کیا جا سکتا ہے ورنہ تو سارا سال آپ اس وقت کبھی نہیں اٹھے. بالکل صحیح ہے. کوئی سال پہلے جی فراز کا فون آیا جی مجھے جی کہنے لگے کہ میرے ساتھ تم بھی تھے. بے مہری حیات کی شدت کے باوجود دل مطمئن تھا جب
کہ میرے ساتھ تم بے محلی حیات کی شدت کے باوجود دل مطمئن تھا جب کہ میرے ساتھ تم بھی تھے. اور اگلے شعر میں اس نے ایک ورڈ یوز کیا جو دل میں گھس جاتا ہے. ایک خواب ہو گئی ہے رہو رسم دوستی. ایک خواب ہو گئی ہے رہو رسم دوستی. ایک وہم سا ہے اب کہ میرے ساتھ تم. ایک وہم سا ہے اب میرے ساتھ تم. ایک خواب ہو. وہ جن درختوں کی چھاؤں میں سے مسافروں کو اٹھا دیا جو پھل نہ اترے. آپ کھلوا دیں گے ڈورز وغیرہ کھلوا دیں گے. جو شیخ غزل کی تھی تو وہ فرمائش ہوئی کہ وہ سنائی جائے. پتہ نہیں آپ نے سنی کہ نہیں سنی ہوئی پہلے. شاید تابع صاحب نے ان کی نظر اپنی یہ غزل کی ہے وہ سنی ہوئی ہے. مجھے یہ پتا ہے ان کی ہے یہ غزل. اس میں مجھے کچھ شعر یاد ہے اس کے کہ میں دیکھ دیکھ کے حیراں ہوں کائنات کا حسن. اتنی خوبصورت دنیا بنائی ہے. میں دیکھ دیکھ کے حیراں ہوں کائنات کا حسن. میں سوچ سوچ کے شل کل من علیہا فان. اللہ اس کو تباہ کر دے گا. یہ فانی ہے. اور ہوا سمیٹتی پھرتی ہے کل کی کلیوں کو. جوان دنیا میں چلے جاتے ہیں. ہوا سمیٹتی پھرتی ہے کل کی کلیوں کو. گلاب ہوں یا کمل کل من علیہا فان. کوئی وہ نہیں ہے کہ کون جائے گا. گلاب ہوں یا کمل کل من علیہا علم دوبارہ نہیں. اس پر ہے کہ یہ جو زندگی میں ملی ہے اس کو پوری طرح انجوائے کریں. یہ چند لمحے تو جی بھر کے جی کہ اس کے بعد. یہ چند لمحے تو جی بھر کے جی کہ اس کے بعد نہ تو نہ میں نہ یہ پل کل من علیہا. ویری گڈ. یہ پیچ و تاب تمنا عجب معمہ ہے. تمنا عجب معمہ ہے اور اس معمے کا حل کل من علیہا فان. ویری گڈ. غریب شہر کو تسکین ہے تو اس سے ہے سرائے ہو یا محل کل من علیہا. میری جھونپڑی جائے گی اس کا محل بھی جائے گا. وہ بھی فانی ہے. وہ بھی فانی ہے. کے دن آ رہے ہیں مبارک ہو نئے دن آ رہے ہیں. یہی سنتے ہوئے گزرے ہیں برسوں. یہی سنتے ہوئے گزرے ہیں برسوں کہ کچھ دن میں نئے دن آ رہے ہیں. مجھے اچھا کوئی لگنے لگا ہے محبت پر برے دن آ رہے ہیں. وہ ہاتھوں پر دھرے دن آ رہے ہیں اور میں ہر جاتے ہوئے سے کہہ رہا ہوں ذرا ٹھہرو میرے دن آ رہے ہیں. My children, don't worry. Your country is going to be very good in next 100 years. اچھا 100 میں سے 76 گزر گئے اور نیچے جا رہے ہو. 75 اور اس میں ڈیٹیوریشن ہوئی ہے. بہت زیادہ ڈیٹیوریشن ہوئی ہے. میں تو ریلیکس ہو جاتی ہوں اور مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ بیٹی اگر گھر میں ہو تو کتنا میں کہتی ہوں ہیلپ ہوتی ہے کہ میں ریلیکس ہو جاتی ہوں. میں نے کہا یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. ہماری تو یہ کہ ہماری بیٹی کا اگر موڈ ہو اور اگر وہ کہہ دیں کہ ہم کر لیں گے پھر تو کر لیں گے. ادروائز وہ آ کے ایسا لیٹ جائیں گے اور پھر ناراض ہو جائیں گے تو کہیں گے کام گاجر کا حلوہ اور یہ جناب زبردست ڈیزرٹ. کتنے زبردست کلو ہیں. زبردست بھائی زبردست. واو واو. کیا شاعرانہ ڈنر ہے جی. کیا شاعرانہ ڈنر ہے. منوس عورت کو واو واو نیپکن. واو یہ کس نے فولڈ کیے. میں نے بتایا جی برڈ آف پیراڈائز. واو میں نے کہا کس نے فولڈ کیے ہیں اتنی خوبصورتی سے. واو بھائی زبردست. یہ جی شاعرانہ ڈنر ہے. زبردست بھائی زبردست. واو واو.
क्या शायराना डिनर है जी, क्या शायराना डिनर है। न्यूज में मनहूस औरत को वाह वाह, नैपकिन, वाह, ये किसने फोल्ड किए। मैंने बनाया जी बर्ड ऑफ पैराडाइज। वाह, मैंने कहा किसने फोल्ड किए हैं इतनी खूबसूरती से। वाह भाई, जबरदस्त। घूमने के लिए दिल्ली जाता रिस्क ना हो। ये जी शायराना डिनर है।